आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमा को जादू जिन्नात के शर से महफूज रहने की तौफीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो में उस जादू पर बात करेंगे जो जिन्नात के ज़ोर पर मुसल्लत किया जाता है। उसके अंदर बहुत सारे जानवरों की शक्लें बनाकर उस घर वालों को प्रेशराइज किया जाता है, डराया जाता है। और ये बिल्कुल हकीकत है कि जो जादू इस किस्म का किसी घर के ऊपर होता है, उनके साथ जो कैफियत होती है, मिसाल के तौर पर उन घर वालों से हमबिस्तरी हो रही है या फिर उनको सांप बिच्छू ये चीज़ें नज़र आ रही हैं, इस तरह की कैफियत जब वो किसी को शेयर करते हैं, किसी से जिक्र करते हैं, तो लोग उनसे तंज करते हैं। लोग कहते हैं कि ये कैसे हो सकता है कि आपके घर के अंदर सांप नज़र आते हैं। या मिसाल के तौर पर कोई बंदा आपको ये कह दे कि हमारे घर के अंदर हमें शेर नजर आता है, तो लोग उस पर तंज करते हैं। मेरे पास एक आमिल की कारगुजारी है, वो इस अमलियात के अंदर पागल हो चुका था। जो लोग जादू करते हैं, काला इलम करते हैं, यकीनन वो एंड के ऊपर पागल हो जाते हैं। कुछ नूरी इलम वाले भी पागल हो जाते हैं इस वजह से, जो सख्त जिन्नात के काम करते हैं, तो उनके रिज्जत उनके ऊपर हो जाती है या फिर उनके अटैक होते हैं। इस तरह बहुत सारे मामलात हो जाते हैं। तो जब मैं उसको मिलने के लिए गया तो वो अपनी कैफियत गैर में था। तो मैंने जब उसके बच्चे से पूछा कि आपके बाबा को क्या हुआ, तो वो मुझे बताता है कि जब मैं अपने घर पर आया तो हमारे बाबा बेहोश पड़े हुए थे। तो वो ये कहते थे कि शेर बैठा हुआ है, शेर बैठा हुआ है, ये उसका रटा था। तो फिर वो उसका बच्चा मुझे कहता था कि मुझे ऐसे लगता है कि जब मेरे बाबा जान घर से वापस आए हैं, किसी जगह पर बाहर गए हुए थे, जब घर वापस आए हैं, तो इनको अपने कमरे के अंदर शेर बैठा हुआ नजर आया। हालांकि वो जिन था, लेकिन शेर की शक्ल में था। तो इसने जब चीख मारी तो अपने आप को संभाल नहीं पाया। हालांकि ये जादू का माहिर था, तो इस वजह से पागल हो गया। तो मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, इस पर एक सवाल भी है। जज़ाकल्लाह कारी साहब, मेरी एक प्रॉब्लम है, 6 महीने से चल रही है, कोई भी आज तक मसले का हल नहीं बता सका। वो मसला ये है, मैं जहां पर भी जाता हूँ मुझे बिच्छू नजर आते हैं, नमाज में भी, ऑफिस में भी, घर में भी। प्लीज मेरे मसले का हल बता दें। इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में मैं हमेशा आपको कहता हूं कि इस फकीर की वीडियो को आप तवज्जो से, ध्यान से आप देखते हैं तो आप बड़े बड़े मुआलिजीन से बच जाते हैं, आपका पैसा बच जाता है। बाजुकात इसी इलाज के मद में आपकी इज्जत का सौदा और उसकी नीलामी हो जाती है, तो आप उससे भी बच सकते हैं। और दूसरे नंबर पर मैं आपको गारंटी करता हूं, अगर ये अमल आपने कर लिया तो इंशाअल्लाह ताला दुआ देने पर आप इस फकीर को मजबूर हो जाएंगे। क्योंकि जो इलाज आपको बताया जाता है कुरान और हदीस की रोशनी में भी होता है और बहुत दफा उसको आजमाया गया होता है मेरे बुजुर्गों की तरफ से। ऐसा नहीं होता कि किताबी नुस्खे आपको बता दिए जाते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, पहली बात तो ये कि जिस घर पर ये जादू का अटैक हो, जितने घर वाले उसके अंदर लोग हैं, आपने सारे लोगों को उसके अंदर जमा करना है। मिसाल के तौर पर इस घर पर, जिस घर में मैं बैठा हूं, खुदा न करे इसके अंदर जादू मुसल्लत किया गया है जिन्नात के जोर पर, इस घर के जितने अफराद हैं जो घर से बाहर हैं, बाहर किसी कंट्री में, उनकी मजबूरी है। जो लोग घर पे हैं तो उनको एक दफा घर में आपने इकट्ठा करना है। इकट्ठा करने के बाद आपने सबको किसी पानी से गुस्ल करा देना है, पाक साफ कपड़े पहना देने हैं। उसके बाद आपने उन घर वालों को सामने बिठा देना है। उसके बाद आपने 4 अदद स्टील के कील मंगवाने हैं, कम अज कम 3 इंच वाले। और ये कील ऐसे हैं कि जिस जगह पर ये ठुक जाएंगे तो इंशाअल्लाह उस जिन्नात की, उस आमिल की भी ठुकाई करके रख देंगे इंशाअल्लाह ताला। ये मेरा आपसे वादा है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इसका भरम रखेंगे। उसके बाद आप कोशिश करें कि इस इलाज को शुरू करने से पहले हलाल जानवर का जरूर सदका दें। अगर आपकी हैसियत है, आप बैल, गाय, भैंस भी ज़िबा कर सकते हैं। अगर आपकी हैसियत कम है तो कम अज कम आप बकरा जरूर ज़िबा करें। आप अगर उससे भी गरीब हैं तो कम अज कम 2 या 3 मुर्गे आप किसी कलर के ले लें। ये नहीं है कि वो देसी हो, फार्मी हो, किसी कलर के भी हो, फार्मी जरा सस्ते मिल जाते हैं, आप वो ले लें, उसको ज़िबा करके किसी गरीबों के अंदर दे दें। अगर आप खुद नॉर्मल तबके के हैं तो आप उसका गोश्त खुद भी खा सकते हैं, शोरबा उसका ज़्यादा बना लें और साथ में 2-3 हमसायों के घर में वो सालन भेज दें, बाकी आप खुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये करने के बाद आपने 1 बोतल जैतून का तेल या फिर सरसों का तेल ले लेना है। उसके बाद 1 बोतल पानी की ले लेनी है और 4 कील स्टील के अपने सामने लिखने हैं और 4 आपने बिल्कुल कोरे ये कागज लेने हैं। मतलब इसके ऊपर लाइनें लगी हुई हैं और उसके ऊपर लाइनें नहीं लगी होनी चाहिए। लेने के बाद सबसे पहले आपने 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, 3 मरतबा तीसरा कलमा, 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है, अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। जो बंदा
یہ علاج کر رہا ہو اس نے اپنے اوپر دم کرنا ہے، اپنا کڑا لگا دینا ہے۔ اس کے بعد 3 مرتبہ پھر اس نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر اس نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین۔ یہ چھوٹی سی ایک آیت کا ٹکڑا ہے، اس کو 111 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ جب آپ پڑھ رہے ہو آپ کی آواز آپ کی کانوں تک بھی نہ آ رہی ہو، لیکن آپ کی دل کی دھڑکنوں سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ تسبیح اپنے پاس رکھنی ہے، بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے، بڑے تحمل کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ پھر ان کا اٹیک آپ کے اوپر ہو اور آپ کی ہوا اس کے اندر نکل جائے، اس چیزوں کا آپ نے خیال کرنا ہے۔ 111 مرتبہ پڑھنے کے بعد سب سے پہلے تیل پر پھونک ماریں گے، پانی کی بوتل پر پھونک مار دیں گے، جس گھر میں وہ مریض ہے اس گھر کے مریضوں کے اوپر آپ پھونک مار دیں گے اور چاروں کونوں کے اوپر آپ پھونک مار دیں گے۔ مثال کے طور پر آپ ایسے بیٹھے ہیں، اس طرح پھونک ماریں گے، یوں اس طرح آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ پھر یوں آپ نے شہادت والی انگلی پر پھونک مار کے پورے گھر کا آپ نے کڑا لگا دینا ہے۔ کڑا لگانے کے بعد یہی پھونک آپ نے 4 اسٹیل کے کلوں پہ مار دینی ہے۔ اس کو مارنے کے بعد جتنے مریض اس گھر کے اندر ہیں اس پانی سے پانی پئیں گے اور اسی کے ساتھ جو تیل ہے یہ ناک کے اندر بھی ڈالیں، سر کی مالش کریں، پاؤں کی مالش کریں۔ اور اس کے بعد جو اسٹیل کے کل ہے اس کا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جو 4 کاغذ آپ نے لینے ہیں اس کے اوپر آپ نے یہاں پر لکھنا ہے، جیسے میں یہاں پر لکھ رہا ہوں، میں آپ کو یہاں پر بتا بھی دوں گا۔ ایک کاغذ کے اوپر آپ سب سے اوپر لکھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ لکھیں گے مکمل بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھیں گے، اور نیچے آپ لکھیں گے سلام علی نوح فی العالمین، جیسے میں نے یہاں پر لکھا ہے۔ یہ آپ نے صرف 3 مرتبہ لکھنا ہے، سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین سلام علی نوح فی العالمین، یہ آپ نے لکھنا ہے۔ اس کے اوپر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، نیچے آپ نے لکھنا ہے اس کی دوسری سائڈ پر والسلام۔ والسلام جیسے ہم خط لکھتے ہیں کسی کو، اس کے بعد ہم یہاں لکھتے ہیں کہ والسلام مطلب السلام علیکم، یہ میں نے نیچے لکھا ہے، آپ اس کو دیکھ لیجئے گا۔ یہ لکھنے کے بعد آپ نے 4 تعویذ تیار کرنے، اس کو کسی سیاہی سے تیار کر سکتے ہیں، زعفران کی آپ طاقت رکھتے ہیں تو زعفران سے تیار کریں گے تو بہت بہتر ہے۔ اس کو تیار کرنے کے بعد آپ نے استعمال کیسے کرنے ہیں، تعویذ کو بند کر دینا ہے، اس کے اوپر ایک کیل لگانا ہے۔ ہر گھر کے 4 کونے ہوتے ہیں، 4 کونوں کے ایک سائڈ پر، مثال کے طور پر یہ میرا کمرہ ہے جس کمرے میں بیٹھا ہوں، سب سے پہلے اس کمرے پہ اس سائڈ پر مار دوں گا، پھر اس سائڈ پر، پھر تیسری سائڈ پر، جہاں سے شروع کریں کوئی اس کی وہ نہیں ہے کہ آپ کہاں سے شروع کریں کہاں پہ، ہاں جو اس کمرے کا راستہ ہے، مثال کے طور پر یہ میرے سامنے جو کونا مجھے نظر آ رہا ہے اس کونے پہ میں مار دوں گا، اس نکر پر میں کیل اور تعویذ، پہلے تعویذ رکھوں گا اس کے اندر کیل ٹھوک دوں گا، اس طرف بھی، اور یہ جو میرا کمرے کا مین دروازہ ہے اس کو چھوڑ دوں گا، اس کا کیل بھی بچا کے رکھ دوں گا اور تعویذ کی سنبھال کے رکھ دوں گا۔ دوسرے دن آپ نے اسی ٹائم آپ نے اس سائٹ کو کور کر لینا ہے۔ اگر آپ کا بڑا گھر ہے تو گھر کے 4 کونے ہوتے ہیں، جو راستہ ہوتا ہے آپ نے اس کو چھوڑ کے 3 کونے کور کر دینے ہیں۔ اس میں یہ بھی ہوتا ہے کچھ گھروں کے راستے 2 یا 3 راستے ہوتے ہیں تو اس کی کوئی حرج نہیں، آپ 3 کور کر دیں، ایک راستے والی جگہ جو مین آپ کا انٹرسٹ ہے جہاں سے آپ آتے ہیں داخل ہوتے ہیں جاتے ہیں اس کے اوپر آپ یہ کیل لگا دیں۔ لگانے کے بعد یہی عمل 111 مرتبہ روزانہ آپ نے پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے تیل اور پانی پر روزانہ پھونک مارنی ہے۔ یہ عمل اگر آپ 11 دن کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالی جنات اور جو جادو کے ذریعے جنات مسلط کیے گئے، چاہے وہ بچھو نظر آتے ہیں، سانپ نظر آتے ہیں، چھپکلیاں نظر آتی ہیں، انشاءاللہ تعالی وہ آپ کی جان چھوڑ دیں گے۔ دوسرے نمبر پر آپ کے جو گھر کے 4 کونے ہیں اس چاروں کونوں میں آپ نے اذانیں دینی ہے۔ صبح کی اذان کے ٹائم آپ دیں گے تو صبح کی اذان دیں گے، ظہر عصر مغرب کی تو سیم ایک اذان ہوتی ہے عشاء کی، آپ وہ اذانیں ایک اذان آپ 4 کونوں میں دے دیں گے۔ روزانہ صدقے کی نیت سے کوئی بھی چیز تقسیم کریں، انشاءاللہ تعالی آپ اس فقیر کو دعائیں دیں گے۔ کوئی چیز سمجھ نہ آئے واٹس ایپ پر رابطہ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا گو ہوں کہ جو آپ کا مسئلے ہیں اللہ وہ حل فرمائے جو علاج آپ کو بتانا چاہ رہا تھا۔ امید ہے پوری ایمانداری کے ساتھ اور پوری ذمہ داری کے ساتھ آپ کو بتا چکا ہوں گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے، تمام امت مسلموں کو آپس میں محبت اتفاق کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ زمانہ پارا خاص دعاؤں کا ادا خدائی پامان۔ السلام علیکم۔